रहमान रहीम। मिनिस्टर आईटी सैयद अमीनुल हक साहब, आपका शुक्रिया। आप हमेशा इज़्ज़त देते हैं, मोहब्बत देते हैं और कभी भी ऐसा मौका हो बल्कि कोशिश भी करते हैं कि हर वजारत को आप साथ लेके चले, हर मिनिस्टर को साथ लेके चले। तो आपका शुक्रिया कि आज आपने फिर दावत दी। सेक्रेटरी साहब आपका, सीईओ यूएसएफ आपका, आपकी पूरी टीम का, आप सबका बहुत शुक्रिया। मैं चंद बातें ज़रूर करूँगा क्योंकि डिजिटल पाकिस्तान की जब हम बात करते हैं तो मुझे याद है कि जब ये हुकूमत बनी भी तो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने विज़न दिया था कि अगर हमने पाकिस्तान को आगे लेके जाना है और पाकिस्तान के एक्सपोर्ट्स में अगर कोई बेहतर परफॉर्म कर सकता है और हम अपने एक्सपोर्ट्स बढ़ा सकते हैं तो उसमें आईटी का बहुत बड़ा किरदार होगा। और उसके लिए ज़रूरी है, जिस तरह मिनिस्टर साहब ने कहा, कि कनेक्टिविटी। जब आपकी कनेक्टिविटी नहीं होगी, लोगों के पास सहूलत ही नहीं होगी। हमें याद है कि एक तो मैं यूएसएफ का एक दफ़ा फिर जिक्र करूं, आईटी मिनिस्ट्री का जिक्र करूं, क्योंकि हमारे पूरे जो मर्ज डिस्ट्रिक्ट्स है, साबिका फाटा जिसको कहते हैं, तकरीबन 900 किलोमीटर से ज़ायद ये इस वक्त काम कर रहे हैं कि फाइबर ऑप्टिक्स के ऊपर। इसके साथ स्वात में जो हमारा टूरिज़म नॉर्दर्न एरिया जितने हैं, स्वात है, दिर लोअर, दिर अपर, चतराल, तो यहाँ पे भी इन्होंने तरजीह दी और एक मंसूबा शुरू कर दिया जो कि इंशाअल्लाह अगले 6-7 महीने में मुकम्मल हो जाएगा। तो वहाँ पे सबको इंटरनेट की सहूलत मुयसर होगी, बल्कि तेज़ तर इंटरनेट की सहूलत वहाँ पे भी मुयसर आएगी। फिर इसके साथ हमारा बलूचिस्तान, और बलूचिस्तान में खासकर साउथ बलूचिस्तान का जो हमारा इलाका है, जो कि दहशतगर्दी से तबाहशुदा था, जो बड़ा ज़रूरी था वहाँ पे लोगों के लिए सहूलियात देना। जिस तरह प्राइम मिनिस्टर साहब ने तकरीबन 500 बिलियन का उनके लिए पैकेज दिया तरक्की का, उसमें सेहत, तालीम, सड़कें, तो इसी के साथ यूएसएफ ने वहाँ पे भी अपना किरदार अदा किया और वहाँ पे भी लोगों को कनेक्टिविटी की तरफ कनेक्टिविटी देने की एक कोशिश की और इस मंसूबे का आगाज हो गया। अब अगर मर्ज डिस्ट्रिक्ट की बात हो गई, नॉर्दर्न एरियाज की बात हो गई, साउथ बलूचिस्तान की बात हो गई, तो आज जिस मंसूबे का आगाज करने जा रहे हैं वो तकरीबन 9 डिस्ट्रिक्ट बनते हैं, M3 M5। न सिर्फ मोटरवे पे सफर करने वालों के लिए यहाँ पे ये सहूलत होगी, बल्कि इससे वाबस्ता जो जनूबी पंजाब के, जो कि फिर पसमानदा रह गया था, जनूबी पंजाब की 11 डिस्ट्रिक्ट और उसके साथ साथ हमारा सिंध की भी कुछ डिस्ट्रिक्ट जो है वो इससे मुंसलिक होंगे और उनको ये सहूलत मुयसर आएगी। अब जाहिर सी बात है, कनेक्टिविटी मतलब ये कि आजकल आप देखते हैं मोबाइल स्मार्टफोन का दौर है। आप अगर थोड़ी सी भी सलाहियत है तो कभी आप यूट्यूब पे एक वीडियो बना लेते हैं। ई कामर्स का आपके पास बहुत बड़ी मार्केट मौजूद है और अभी तो हुकूमत पाकिस्तान की तरजीह थी कि उसके अलग एक मुआविन खुसूसी प्राइम मिनिस्टर साहब ने रख दिया ताकि इसके ऊपर ज्यादा फोकस हो। तो उससे फायदा क्या हुआ, कनेक्टिविटी जब आपने दी, उसकी एक मिसाल ये है कि जिस तरह मिनिस्टर साहब ने कहा कि 0.9 बिलियन हमारी एक्सपोर्ट थी 2018 में, 0.9 बिलियन, और 220 में, बल्कि 2019-20 का जो माली साल था जब वो क्लोज हुआ और अब 21-22-23 का इंशाल्लाह आएगा, तो उन्होंने टारगेट आपके सामने रखा, तो उसमें 100% से ज़्यादा इंक्रीज आपने दिया। 2.1 बिलियन तक आप अपने एक्सपोर्ट लेके गए, तो एक्सपोर्ट्स भी बढ़ना शुरू हो गए। और अगर हमने आगे बढ़ना है तो हमारे पास सबसे बड़ी अपॉर्चुनिटी है, मुल्क में नौजवान है, टैलेंट है, जिसमें हमारी बाकी कंपनीज वगैरह भी साथ दे रही है। तो यही आईटी सेक्टर बनेगा जो मुल्क की बरामदात में इजाफा करेगा और पाकिस्तान की इकानमी में कंट्रीब्यूट करेगा। डिजिटल पाकिस्तान की जहाँ पे बात होती है तो बाकी वजारतें जिस तरह है, क्योंकि कम्युनिकेशन मिनिस्ट्री M3 M5 की बात हो रही है कि हम आईटी मिनिस्ट्री अब यहाँ पे भी ये सहूलत देने जा रही है, तो इसके साथ हमारा जो अभी कास्ट पर किलोमीटर एक चीज़ आपके सामने आई थी कि पहले रोड कितने के बनते थे कि 37 करोड़ फी किलोमीटर अगर 4 रोड सड़क बनती थी, आजकल 17 करोड़ बन रही है। तो इसकी क्या वजह हुई कि 20 करोड़ सस्ता? तो इसमें जब आप ई प्रोक्योरमेंट पे चले गए तो आपका ई टेंडरिंग, ई बिडिंग और फिर ई बिलिंग पे आप चले गए, तो उसमें शफाफियत, मुकाबले की फिजा आपने क्रिएट कर दी। कोई बड़ा काम नहीं किया, मतलब सिर्फ और सिर्फ आपने टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। अब चूंकि आईटी मिनिस्ट्री की ज़्यादा बात हो रही है, लेकिन आज जो हमें फिगर मिले, हमने टारगेट रखा था 5 साल में कम्युनिकेशन के 100 बिलियन हम रेवेन्यू में इंक्रीज देंगे। तो आज के दिन जब मैं आपसे बात कर रहा हूं तो 99 बिलियन से हमारा इंक्रीज बढ़ चुका है और इंशाअल्लाह हम 100 बिलियन का टारगेट 4 साल के अंदर अंदर पूरा करने जा रहे हैं। वो कैसे मुमकिन हुआ कि हमने अपनी 13,000 किलोमीटर सड़कों की GIS मैपिंग मुकम्मल कर दी।
وہاں پہ جتنی بھی آپ کی کمرشل ایکٹیویٹی ہوتی ہے وہ تمام ڈیٹیلز آپ کے سامنے آ جاتے ہیں. ایک اور پروگرام آج کل آپ کو پتہ ہے چل رہا ہے کہ جتنے بھی موٹر ویز کے اوپر سفر کرنے والے ہیں ان کو کہے کہ ایم ٹیک لازم، آپ اپنی گاڑی موٹر وے کے اوپر آپ نہیں سفر کر سکتے اگر آپ ایم ٹیک کا استعمال نہیں کریں گے. مینز کہ ہم یہ جو ڈیجیٹل پاکستان کا ویژن تھا، ہم اب ہر منسٹری کے ہر ڈپارٹمنٹ میں اور ہر کام میں جب ٹیکنالوجی کو لے کے آئیں گے تو یہ جو ریونیو انکریز آ رہا ہے تو یا آپ کی اس کے ساتھ کاسٹ کم ہوتی جا رہی ہے، شفافیت کی فضا آ رہی ہے، مقابلے کی فضا آ رہی ہے، یہ سارا ٹیکنالوجی سے ممکن ہو رہا ہے. پاکستان پوسٹ یہ نہیں ہے کہ خسارے جو پرانے تھے وہ آپ نے ختم کر دیے، لیکن آپ نے 15 بلین کا انکریز دے دیا. وہ کیسے ممکن ہوا کہ آپ نے موبائل ایپ لے کے آئے، آپ نے لوگوں کو کی شکایات دور کرنا شروع کر دی ٹیکنالوجی کی طرف، اور اب ڈیجیٹائزیشن کی طرف آپ چلے گئے. تو یہی سولوشن ہے اور یہی آگے جانے کا راستہ ہے. اگر آپ نے ایون کہ اپنے آفیسرز کی، اپنے سٹاف کی حاضری یقینی بنانی ہے، آپ نے لوگوں کو گھر کی دہلیز پہ سہولت دینی ہے، آپ نے اپنا ٹیکس نیٹ بڑھانا ہے. جس طرح ایف بی آر کو ابھی آپ ایک منصوبہ پرائم منسٹر صاحب لے کے آئے کہ ایف بی آر کو بھی ہم نے ڈیجیٹائزیشن کی طرف لے کے جا رہے ہیں. تو جتنی بھی آپ لوگوں کی انوالومنٹ کم کرتے جائیں گے، کرپشن کم ہوتی جائے گی، مقابلے کی فضا بھی پیدا ہوگی اور لوگوں کو سہولت ہوں گے. اور اس میں پھر اسی طرف لے کے آتا ہوں کہ آئی ٹی منسٹری کا اس میں بڑا کردار ہے. میں ایک دفعہ پھر سید امین الحق صاحب، آپ کی پوری ٹیم کو مبارکباد بھی پیش کرتا ہوں، شکریہ بھی ادا کرتا ہوں کہ جس لگن سے آپ بھی کام کر رہے ہیں، پرائم منسٹر صاحب کی ویژن کو عملی جامہ پہنا رہے ہیں. اور انشاءاللہ اگر ہم اسی طرح جو کنیکٹیوٹی کے ہم نے 25-28 پروجیکٹ شروع کر دیے ہیں، اگر یہ انشاءاللہ ہم ٹائم لائنز جو دیے گئے ہیں انہی ٹائمز میں ہم مکمل کر گئے تو آپ اندازہ کریں کہ اس وقت اگر ہمارے آئی ٹی ایکسپورٹ اتنا بڑھ رہا ہے اور ابھی تو لوگوں کو وہ سہولیات آپ نے پرووائڈ کی نہیں ہے، اگر یہ سب کو پوری پاکستان میں آپ سب کو یہ سہولتیں پرووائڈ کرنا شروع کر دیں تو ہمارے نوجوان کہاں تک جائیں گے. اب سٹارٹ اپ کے میدان میں آپ دیکھیں کہ جو بھی پاکستانی ہے وہ کمال کر رہے ہیں، مطلب تھوڑی سی آپ ان کو اپرچونٹی دیتے ہیں اور وہ کسی بھی میدان میں اپنے ٹیلنٹ سے پوری دنیا کو حیران کرتے ہیں. تو آپ اسی طرح سہولیات دیتے جائیں، پاکستان کے نوجوان آپ کو مایوس نہیں کریں گے. اور مجھے بہت خوشی ہے، ایک دفعہ میں پھر شکریہ ادا کرتا ہوں یہ جو گوٹ کی شکر اور کشمور، کیونکہ ابھی میں سندھ ہو کے آیا تھا، ابھی میں منسٹر صاحب سے بات کر رہا تھا. ہمارا پاکستان ہے، موقع تو نہیں ہے لیکن بات اس لیے کرتا ہوں کہ دل سے ان کی تکلیف محسوس کی ہے کہ سندھ بھی پاکستان کا حصہ ہے اور جو وہاں پہ مطلب سہولت ہے، انٹرنیٹ کی سہولت تو چھوڑ دیں نا کہ انسان اور جانور ایک ہی تالاب سے پانی پیتے ہیں. یہ مناظر میں نے دیکھے وہاں پہ صحت کے اسپتال، ایمبولینس، تعلیم، وہ بھیڑ بکریاں باندھی گئی ہے اسکولوں میں، تو ان کو بھی سہولت ہے. جس طرح اگر آئی ٹی منسٹری میں اب ہمارے کمیونیکیشن ہے، ہم اس طرح سہولت دیں گے جس طرح کہ سکر حیدرآباد انشاءاللہ آ رہا ہے، جس طرح گرین لائن بس کا منصوبہ آ گیا، اس طرح وفاق کا جو ادارے ہم سب کنٹریبیوٹ کریں گے تو سندھ کے لوگ بھی انشاءاللہ آگے آئیں گے. اور یہ ہم سب کا فرض بنتا ہے، ہم ملک کے ہر حصے کو. اور یو ایس ایف کا آخر میں ایک دفعہ پھر اس لیے شکریہ کہ جو سب سے پسماندہ ترین علاقے تھے جہاں کوئی سہولت نہیں تھی، کیونکہ آپ کا کام بھی یہی بنتا ہے، لیکن ترجیح اور فوکس تو نہیں تھا. وہ فوکس آ گیا مر ڈسٹرکٹ میں انشاءاللہ جب یہ مکمل ہوگا. گلگت بلتستان اور کشمیر کی طرف بھی بڑھ گئے ہیں. ناردرن ایریاز ہمارے باقی ملاکنڈ ڈویژن، ساؤتھ بلوچستان. میری یہ ریکویسٹ ہوگی کہ انشاءاللہ جس طرح آپ لوگ کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں، اگر ہم یہ ٹائم لائنز جو دیے گئے انہیں ٹائم لائنز پہ ہم اس کو مکمل کر دیں تو یہ سارا یہ جو علاقے ہیں انشاءاللہ آپ کی ایکسپورٹ بھی بڑھے گی، منسٹری کی پرفارمنس مزید بہتر ہوگی اور یہ ملک کے اکانومی میں کنٹریبیوٹ کریں گے یہ لوگ. پاکستان آگے جائے گا کیونکہ نوجوان آگے جائے گا، نوجوانوں کو سہولت ہوگی تو انشاءاللہ پاکستان آگے جائے گا. آپ سب کا بہت بہت شکریہ.